अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। वर्गोज़, ये हफ़्ता पिछले ही हफ़्ते का तसलसल है। इस हफ़्ते सोलर सिस्टम में मेजर हाउस चेंजेस नहीं है, बट पिछले हफ़्ते की जो प्लैनेटरी पोजीशन थी वो थोड़ी मज़ीद मैच्योर होकर आपकी ज़िंदगी पर इम्पैक्ट डालेगी। इस बात को आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए और इस हकीकत को समझ लेना चाहिए वर्गोज़, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वक्त की साइंस कभी यकसा नहीं रहती, कभी अरूज आते हैं, कभी ज़वाल, कभी गर्मियाँ, कभी सर्दियाँ, दिन रात, बहार ख़ज़ां। तो जो जो मैंने इतनी तमहीद बांध के आपको बताना था वो ये कि इस वक्त आपको ज़्यादा डिपेंड अपनी सलाहियत पर, अपनी करेज पर, अपनी विल पर और अपनी रूहानियत पर, अल्लाह के बिलीव्स और तवक्कुल और आप इन चीज़ों पर आपको ज़्यादा डिपेंड करना होगा। सैटर्न आपको पता है आपके यहाँ 6th हाउस में है, और अगर वर्गोज़ के लिए सैटर्न 6th हाउस में हो तो वो ढैया कहलाता है, नेगेटिव इम्पैक्ट फॉर 2.5 ईयर्स। बट जो अदरवाइज़ आपके पास पॉजिटिविटीज़ हैं, अगर आप उनको समझ लें तो इन नेगेटिविटीज़ को आप बहुत आराम से रिपेयर कर सकते हैं, रिपेल कर सकते हैं, अपने मिशंस को अचीव कर सकते हैं और कामयाबियों को हासिल करने में कोई कमी नहीं आएगी। आप तसलसल से चलते चले जाएंगे। और उसमें जुपिटर बहुत अच्छी पोजीशन पर है। 12 साल में जो बेहतरीन पोजीशन थी जुपिटर की पिछले 12 साल में, उसमें से ये पोजीशन बहुत उम्दा है। और जुपिटर हर एक हाउस में 1 साल गुजारता है और 5वें घर में ये आज से 11 साल पहले आया होगा। अगर कोई बंदे ने अपनी मैच्योर लाइफ में जुपिटर को 5th हाउस में देखा था और वो वर्गो भी था, तो उसने इसे 2009 में देखा होगा। जो 2009 में उसने अपनी लक फैक्टर को महसूस किया, वो अब 2020 में भी उसे महसूस कर सकता है। लेकिन 11 साल पहले आपके पास जो जिस्मानी ताकत, जो ज़हनी ताकत, जो मसल्स और जो परफॉर्मेंसेस, जो ऑर्गन परफॉर्मेंसेस की ताकत थी, वो 11 साल बाद कमज़ोर पड़ी होगी। लेकिन उसके बावजूद उससे मिलते जुलते एडवांटेजेस आपको मिलेंगे। लेकिन इन एडवांटेजेस के हसूल के लिए इस बात की ज़रूरत है कि हम सैटर्न जैसे नेगेटिव प्लैनेट को 6th हाउस में पहले बैलेंस करें। अगर वो बैलेंस नहीं होता तो जो पॉजिटिविटीज़ हैं वो आपकी तरफ माइल नहीं हो पाएंगी। उसको बैलेंस करने के लिए मैंने बहुत उम्दा रेमेडी दी थी, जो मेरे 17 साल कैरियर का निचोड़ था। एक तो एज अ वर्गो आपको येलो सफ़ायर या ब्लू सफ़ायर या रूबी, तीनों में से कोई एक स्टोन पहनना चाहिए। दैट इज़ अ काउंटर फोर्स, दैट इज़ अ काउंटर डोट टूवर्ड सैटर्न, उसको बैलेंस कर देगी। दूसरा, सूरह शम्स दिन में पढ़नी चाहिए, सूरह नजम या सूरह तारिक रात में पढ़नी चाहिए, और सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत कसरत से पढ़नी चाहिए। सो इससे वो सैटर्न बैलेंस हो जाएगा। अगर वो सैटर्न बैलेंस हो गया, अब आप ये जहन में रखें कि आपने सैटर्न को बाय योर एबिलिटीज़ बैलेंस कर दिया विद द हेल्प ऑफ रूबी, ब्लू सफ़ायर, येलो सफ़ायर, सूरह शम्स, सूरह तारिक। उसके बाद की खबरें हैं ये जो मैं अभी देने लगा हूँ। अगर वो सैटर्न बैलेंस नहीं है तो ये सारी खबरें आप तक नहीं पहुँच पाएंगी, यानी कि इसके रिवॉर्ड्स आप तक नहीं पहुँच पाएंगे। खबरें क्या है? When Jupiter is in 5th house, then you are maximum in your luck line. Approximately 90% ऑफ लक लाइन आप यूज़ कर सकते हैं अपनी कैरियर ओरिएंटेड अचीवमेंट्स में, फैमिली ओरिएंटेड अचीवमेंट्स में, फेम एंड नेम में, मुआहदात में, एजुकेशन में एंड अथॉरिटीज़ में, इख्तियारात के हसूल के लिए आप बहुत ताकतवर हैं इस वक्त। लेकिन इन इख्तियारात के हसूल के लिए जो कोशिशें करेंगे उसमें सैटर्न आएगा ज़रूर। अगर आपने उसे रिपेयर कर रखा है तो फिर वो नहीं आ पाएगा, एंड यू परफॉर्म वेरी वेल। एंड जुपिटर अगर 5वें घर में हो तो शोहरत की जो बुलंदियां हैं, जो किस्मतन मिला करती हैं, वो मैक्सिमम मिलेंगी। लेकिन उसमें सैटर्न आएगा ज़रूर। अगर आपने उसे बैलेंस कर रखा है तो फिर नहीं तंग करेगा, एंड इसी तरह अदरवाइज़। और एक जुपिटर के 5वें घर की खबर ये भी हुआ करती है एस्ट्रोलॉजी में कि अगर 5वें घर में जुपिटर हो तो बे औलाद जोड़ों के लिए भी खुशखबरी की चांसेस बन जाते हैं।
پسند کی شادی کے چانسز، کامیاب شادیوں کے چانسز، لائف پارٹنرشپ ڈیلے کے جو پیشنٹس تھے جن کی شادی ہو نہیں رہی تھی بارہا کوششوں کے باوجود، وہ بھی جب جوپیٹر 5ویں گھر میں آزادانہ طور پر ہو تو کامیابی ہوگی۔ آزادانہ طور پر ہونے کا مقصد تبھی پورا ہوگا جب سیٹرن بیلنس ہو جائے۔ اگر بیلنس ہو گیا تو کامیابی آپ کا مقدر ہے۔ تو یہ بات ضرور سمجھیے گا، اور اس کو کور کرنے کے لیے جو میں نے ریمیڈیز دی ہیں وہ میری آزمودہ ترین ریمیڈیز ہیں، جس سے میں نے ہزارہا طرح کے کلائنٹس پر اپنی کامیابیاں حاصل کی۔ وینس از ان یور 10th ہاؤس، دس از اے نیو پوزیشن آف وینس جو 3 اپریل کو شروع ہوئی تھی۔ 10th ہاؤس میں وینس پارٹنرشپس کے کاروبار کے لیے اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ، اپنے کولیگز کے ساتھ اچھا بیہیو کر پائے گا، کولیگز آپ کے ساتھ اچھا بیہیو کریں گے۔ مارس آپ کے 6ٹھے گھر میں، یہ بھی اب نیگیٹو ہو جائے گا۔ ویسے نہ مارس 6th ہاؤس میں کافی پازیٹیو ہوتا ہے، لیکن سیٹرن کے گھر میں جس جگہ سیٹرن ہے وہاں جانے سے یہ کمزور پڑے گا۔ اینڈ مرکری از ان یور 8th ہاؤس، مرکری کے 8ویں گھر میں آنے سے آپ کو یہ بات ریئلائز کرنا ہوگی کہ آپ کی باتیں سامنے والے کے دل پر اثر نہیں کریں گی، لیکن آپ اپنی باتیں اس کے دماغ پر اثر کروا سکتے ہیں اپنی جینیس ابیلٹی سے۔ اتنا عمدہ پلان بنائیے، اتنے اچھے انداز سے پریزنٹ کریے کہ سامنے والا اس سے انکار کر ہی نہ پائے۔ لیکن اگر آپ اس سے فیورز مانگ رہے ہیں کہ یار دیکھو مجھے کچھ سپورٹ، تو پھر نہیں ہونے والی۔ دس از ناٹ اے سیزن آف فیورز، مرکری از اے نیگیٹو پوزیشن۔ تو آپ کو اپنی باتوں میں ایکوریسی، افیکٹیوٹی اپنے ان باتوں میں لانا ہوگی، اس کے پیچھے جو اسپرچول فینومینا یا لک فینومینا ہے وہ نہیں ہوگا۔ اینڈ اسٹوڈنٹس جو ورگوز ہیں ان کے لیے بھی یہ ٹائم تھوڑا سا ڈسٹربنگ ہو سکتا ہے، ذہن کے الجھاؤ کا، غم کا، اداسی کا شکار ورگوز ہو سکتے ہیں۔ اینڈ کیونکہ یہ ان کا رولنگ پلانٹ بھی ہے مرکری، تو اس کی وجہ سے انہیں اپنی فطرت میں بھی کچھ کمزوریاں، کچھ بد اعتمادی پیدا ہو سکتی ہے۔ بٹ وین وہ اپنے لیے وہ ریمیڈی پرفارم کریں گے سیٹرن کو بیلنس کرنے کی، تو یہ جو چھوٹے جتنے بھی پلانٹس ہیں یہ خود ہی خود بیلنس ہو جائیں گے، آپ کو ان کے لیے الگ سے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ اس ہفتے کی ریسرچز تھیں، ریمیڈیز تھیں، اطلاعات تھیں جو میں نے آپ تک پہنچا دی۔ اب آخر پر میری ایک درخواست ہمیشہ کی طرح، اگر میری یہ کوششیں، میری ٹیم کی یہ اس آئسولیشن میں ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کتنا میڈیکل رسک ہے یہ، لیکن صرف آپ کی محبت میں یہ ہم لوگ بنا رہے ہیں۔ اگر یہ کوششیں آپ کو پسند آ رہی ہوں تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں ورگوز نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اگلے ہفتے سن اپنا ہاؤس بدلے گا، دیٹ از اے میجر چینج۔ آپ کے لیے وہ اچھا ہے کہ برا، آپ کے لیے وہ کتنا پروڈکٹیو ہوگا یا کس سیکٹر آف لائف کو وہ گروتھ دے گا، اور آپ کو کن کن شعبوں میں اپنے رسک لینے چاہیے، وہ اگلے ہفتے تفصیل سے بیان کروں گا۔ اگلے ہفتے کی ویڈیو مس کرنے والی نہیں ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا ورگوز، اس سے ذرا ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اللہ نے کے بعد